अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 100 टीवी के प्रोग्राम हम पाकिस्तानी में मैं हूं आपकी मेज़बान राबिया अफजल। हम पाकिस्तानी में हम आपको मिलवाएंगे उन शख्सियात से जो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर रहकर मुल्क पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं हम पाकिस्तानी में मियाँ वहीद अहमद, कोऑर्डिनेटर गवर्नर पंजाब NA 123। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सबसे पहले तो 100 टीवी का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे यहाँ मौका दिया बात करने का। मियाँ साहब, कोरोना के हवाले से आपकी हुकूमत अब तक क्या इक़दाम कर रही है? देखें जी, कोरोना एक ऐसा आलमगीर मसला है जिस पे दुनिया ने देखा कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, जो इतनी बड़ी बड़ी जहाँ पे ताकतें हैं, उन्होंने इसके सामने हाथ खड़े कर दिए हैं। उन्होंने बिल्कुल बेबसी की तस्वीर बने हुए नज़र आ रहे हैं। उसमें मैं समझता हूँ कि हम जो पाकिस्तान है, इसमें अल्लाह ताला का सबसे पहले तो मैं अपने अल्लाह का जो है ना शुक्रगुजार हूँ, और सारी कौम से भी ये अपील करता हूँ कि खुदा के हजूर जितना आप झुक के ये उसका शुक्र अदा करें वो करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें इसे बहुत हद तक जो दुनिया के अंदर आ रहा है उससे कहीं ज़्यादा महफूज रखा। और उसके बाद देखें जी, हमारी हुकूमत ने, हमारे वज़ीर आज़म ने मुझे याद है कि जब चाइना के अंदर ये वबा शुरू हुई तो बहुत से वालिदैन ने जो हमारे हलके से शादरा से भी थे, उनमें से भी एक दो लोगों ने मेरे साथ रब्ता किया और बाकी लोगों ने मुझे अप्रोच किया कि गवर्नर साहब से कह के हमारे बच्चों को वहाँ चाइना से जो है ना वो वापस लाया जाए। लेकिन मुझे याद है गवर्नर साहब ने कहा कि ये हमारी हुकूमत की पॉलिसी है कि हम ऐसा कोई कदम नहीं करेंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई इस तरह का मामला हो। और उस पर बहुत ले दे हुई, बहुत अपोजिशन ने शोर किया, लेकिन बाद में सब ने इस बात को माना कि ये बहुत अच्छा कदम था। हमने उस वक्त बिल्कुल ये उनकी बात नहीं मानी, और अल्लाह ने मेहरबानी की कि पाकिस्तान में जब ये वबा एंटर हुई है तो आपको पता है कि ये बाकी मुल्कों के काफ़ी देर के बाद ये आई है। और उसके बाद ये हुआ कि हमने उसके लिए जो क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिसका पहले से किसी को पता ही नहीं है, इसका इलाज भी अभी तक नहीं है, तो उसके लिए क्वारंटीन सेंटर जो कायम किए, उसमें आपने देखा कि हमारी हुकूमत पंजाब ने एक बहुत आसान कदम जो यहाँ पे हमारे एक्सपो सेंटर के अंदर 1000 बेड का जो क्वारंटीन सेंटर कायम किया, सिर्फ 9 दिन के अंदर। ये छोटा सा काम नहीं है। मियाँ साहब, आपने अपने हल्का 123 में कोरोना की वजह से मुस्तहिक अफराद के लिए क्या इक़दाम किए हैं? मैं इसमें सबसे ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ गवर्नर पंजाब का, चौधरी मोहम्मद सरवर साहब का, जिन्होंने, मैं अपने हलके से पहले थोड़ा सा गवर्नर साहब की जो काविशें हैं पूरे पंजाब के अंदर और ख़ास तौर पे कोरोना के लिए जो उन्होंने सबसे पहले कदम किए, उन्होंने सबसे पहले ये किया, क्योंकि आपको पता है कि वो बाहर पार्लियामेंट के मेंबर रहे हैं UK में। उन्होंने बाहर की दुनिया को देखते हुए यहाँ सबसे पहले उन्होंने ये किया कि इसकी आगाही के लिए, उन्होंने इसकी आगाही के लिए यहाँ गवर्नर हाउस के अंदर बेशुमार प्रोग्राम किए, बहुत से लोगों को बुला के वहाँ इसकी आगाही के लिए उसकी सैनिटाइज़र का, पानी का, साबन का और बाकी चीज़ों का, मास्क का, ये लोगों को बताने की कोशिश की। वहाँ पे तंजीमों को बुला के उनको बताया कि वो अपने इलाकों में जाके अपने लोगों को बताएं, और वहाँ पे जाके ये साफ़ पानी का, और ख़ास तौर पे जगह जगह पे हमें उन्होंने हदायत दी कि जाके वहाँ पानी के जो आप वो लगवाएं, जो टैंकियाँ हैं, लोग वहाँ से हाथ धोएं और सैनिटाइज़ करें। अच्छा, ये सारा कुछ उन्होंने किया। उसके बाद उन्होंने एक सबसे बड़ा कदम मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान में पहले इस तरह का नहीं था, वो था उनका टेली मेडिसिन सेंटर्स जो है ना, हेल्पलाइन सेंटर कायम किए। और उन्होंने उसमें ये काम किया कि तमाम जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, मेडिकल यूनिवर्सिटीज़, उनके वाइस चांसलर्स को लिया, वहाँ फार्मासिस्ट को लिया, और प्रोफेसर साहबान के साथ बैठ के उन्होंने इसका एक प्रोग्राम बनाया, और पंजाब के अंदर उन्होंने टेली मेडिसिन सेंटर का क़याम किया, जहाँ पे लोग कॉल करके, और जहाँ पे हज़ारों कॉल्स रोज़ आती रहीं, और वो मॉडल इतना अच्छा गया, और इतना लोगों को इतना फ़ायदा हुआ उसका। हमें हॉस्पिटल्स के अंदर हमारे डॉक्टर्स के ऊपर वो जो बोझ था वो कम इसलिए हुआ कि वो फ़ोन के ऊपर जो छोटे छोटे प्रॉब्लम थे, लोगों को छोटी छोटी बीमारियाँ थी, वो वहीं उनके साथ फ़ोन पे उनको बता देते थे, और बजाय इसके कि सेल्फ मेडिकेशन जो हम लोग घरों में कर लेते हैं उससे बच के डॉक्टर्स जो हदायत देते रहे वो मेडिसिन जो है ना वो यूज़ करते रहे। ये सबसे बड़ा कदम मैं समझता हूँ गवर्नर साहब ने जब किया, तो इसको वज़ीर आज़म ने इतना सराहा कि वो फिर पूरे पाकिस्तान के अंदर वो टेली मेडिसिन सेंटर्स कायम किए। उसके बाद गवर्नर साहब ने राशन के लिए बहुत, क्योंकि आपको पता है कि एक उनकी अपनी जो उनकी मैसेज चला रही हैं उन बेगम परवीन सरवर साहबा, जिन्होंने, मैं समझता हूँ कि वो अल्लाह की बंदी के लिए, मैं तो फरिश्ते के सवाल अल्फाज मेरे पास नहीं है कि वो इतना काम करती हैं कि दिन रात
انہوں نے اپنی زندگی وقف کی ہوئی ہے یہاں پہ، وہ سرور فاؤنڈیشن کو چلا رہی ہیں. اور سرور فاؤنڈیشن پہلے ہمارے علاقے میں خاص طور پہ شادرہ میں انہوں نے ہمیں کم از کم 7-8 جو ہے نا وہ فلٹریشن پلانٹ صاف پانی کے لیے وہ دیے. ہمارے ہر ویک میں وہاں ایک جو ہے وہ میڈیکل کیمپ ہوتا تھا. دستکاری اسکول بنائے ہیں وہاں، بچوں کے اسکول فری آف کاسٹ جو ہے نا وہ وہاں پہ وہ چل رہے ہیں. انہوں نے بڑی خدمت کی. اور ابھی انہوں نے یہی کام کیا کہ مختلف تنظیموں کو، اور اسپیشلی اپنی سرور فاؤنڈیشن کے ذریعے گورنر صاحب نے وہاں جتنی بھی فلاحی تنظیمیں ہیں ان کو بلا کے ان کے ساتھ میٹنگز کی اور ان کے ساتھ مل کے راشن کا بندوبست کیا. اور انہوں نے پھر پہلے ہمیں انہوں نے کہا کہ جی آپ کے حلقے کو جتنا چاہیے، ہمیں کہا جی 1000 پھر 2000 پھر 3، ابھی تک ہم تقریباً کو 7-8 ہزار سے زائد خاندانوں کو سرور فاؤنڈیشن سے جو ہے نا وہ دے چکے ہیں راشن. اور اب وہ پورے پنجاب کے اندر سرور فاؤنڈیشن کے ذریعے راشن جو ہے نا مختلف تنظیموں کے ساتھ مل کے وہ بھیج رہے ہیں. اور بہترین ہو گیا. میاں صاحب، پاکستان کی اور خصوصاً حلقہ 123 کی عوام کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ میں اصل میں دیکھیں جی یہ پیغام اس کے لیے بڑا خاص ہے کہ آپ دیکھیں کہ سیلاب آئے تو کسی ایک علاقے میں آتا ہے تو باقی سارا شہر یا باقی سارے جو ملک کے لوگ ہیں، صوبے کے لوگ ہیں، ان کی مدد کے لیے آ جاتے ہیں. یا زلزلہ جیسے یہاں آیا تھا تو باقی لوگ آ جاتے ہیں. یہ ایک ایسی وبا ہے جو ہر جگہ پہ ہے اور ہر بندہ پریشان ہے، ہر علاقہ اس میں پھنسا ہوا ہے. اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے علاقے میں تو چلیں گورنر صاحب نے جیسے پنجاب کے باقی جگہوں پہ بھی کیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مجھ پہ اور خاص طور پہ میری ساری ٹیم جو ہماری گورنر صاحب کی ٹیم ہے اس پہ اتنی مہربانی کی کہ ہم نے جو مانگا ہے اس حلقے کے لیے انہوں نے ہمیں نوازا، باقی حلقوں کو بھی دیا. میں اپنے حلقے کے لوگوں کو خاص طور پہ کہوں گا کہ چونکہ یہ اس میں ہر بندہ پھنس گیا ہے. اس میں دیکھیں خاص طور پہ ڈیلی ویجر، خاص طور پہ وہ ریڑھی والا، خاص طور پہ وہ چھوٹی دکان والا، وہ جو جس نے دن میں جو کرنا ہے وہی رات کو کما کے کھانا ہے. اور جیسا کہ اس ملک کا آپ کو پتہ ہے کہ یہاں 25% جو ہے نا وہ لوگ اس ملک کی آبادی کے غربت کی جو لائن سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ان کے لیے ہمیں آگے بڑھ کے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. ہمیں گورنمنٹ کی طرف نہیں دیکھنا. حالانکہ گورنمنٹ نے اتنا بڑا کام کیا کہ 12,000 فی کس جو ہے نا وہ انہوں نے 1,20,00,000 خاندانوں کے لیے جو ابھی 144 ارب کا جو ابھی کیا ہے پیسوں کا اعلان، جو ابھی 17,000 سینٹر بنا کے گورنمنٹ جو دے رہی ہے ایک آسان طریقے سے، اچھے طریقے سے، بجائے اس کے کہ لوگوں کو وہ جیسے پہلے پچھلی حکومتیں کرتے ہیں کہ بھیڑ بکریوں کی طرح MPs کے گھروں کے سامنے ان کے وہ جو آج تک غلامی نہیں نکلی تھی اس سے نکال کے ان کو ایک آسان طریقے کے ساتھ وہاں پہ آپ دیکھیں کہ وہاں پہ پولیس ہماری کام کر رہی ہے، وہاں پہ باقی ادارے کام کر رہے ہیں، ان کو عزت احترام کے ساتھ وہاں ان کے لیے پانی کا بندوبست، ان کے لیے سینیٹائز وہاں کرنے کی چیزیں، ہر چیز. جی آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ عوام سے میں یہی کہوں گا جی دیکھیں اس مشکل گھڑی میں ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ چلنا ہے. اس مشکل گھڑی میں ہم نے اپنی قوم کو، کیونکہ یہ بیکاری نہیں ہے، اصل میں یہ مزدور لوگ ہیں یا اپنے ہاتھ سے کام کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے ملک چلتے ہیں، جن کی وجہ سے معیشت کا پہیہ چلتا ہے. آج وہ لوگ گھروں میں بیکار بیٹھے ہیں تو خدا را ان کو بیکاری نہیں، ان کا حق جانتے ہوئے ان کے گھروں میں پہنچیں. اور جو ہمسایوں کا حق ہوتا ہے، جو حدیث نبوی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں، اگر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایک مخیر بندہ، جو ایک کھاتا پیتا بندہ اگر 10 لوگوں کو بھی وہ سنبھال لیتا ہے تو یہ مسئلہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں. جی ناظرین، یہ تھے میاں وحید احمد، جن کا کہنا تھا کہ گورنر پنجاب چودھری سرور اور ان کی بیگم اس وقت دکھی انسانیت کی خدمت میں پیش ہیں، اور انہوں نے میرے حلقہ N نے 123 میں مشرق افراد کے لیے بہت سے خصوصی پیکج دیے ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنی میزبان رابعہ افضل کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. جریر میڈیکل سینٹر مالز ریاض، جہاں ہر قسم کا معیاری علاج، ایکس رے، میڈیکل ٹیسٹ، اقامہ بلدیہ، ڈرائیونگ لائسنس اور معیاری ادویات ڈسکاؤنٹ کے ساتھ حاصل کریں. تمام انشورنس کی سہولت کے ساتھ وزٹ ویزے پر آئی فیملی کے لیے اسپیشل ڈسکاؤنٹ. رابطے کے لیے 05566738660 پر رابطہ کریں.